अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज हो रही है GHQ गेट हमला केस की समाअत, और ये समाअत हो रही है डयाला जेल में। तो आज फिर काफ़ी बड़ी तादाद में जो PTI के लीडर्स हैं वो इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकेंगे। और इसके साथ साथ ये भी जाहिर है कि फिर हर कोई आके अपने तौर पर बताता है कि क्या गुफ्तगू की इमरान खान साहब ने। तो इस केस के हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे, लेकिन साथ ही साथ बात करेंगे हम उन असीरान की जो कि बड़ी खामोशी से जेल काट रहे हैं, जो इमरान खान के सच्चे और बावफा सिपाही हैं, और जिनको ये बार बार आके क्लेम करने की भी ज़रूरत नहीं है कि हम उसके सिपाही हैं। किन की बात कर रही हूँ मैं आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ जी दो नए मुकदमा दर्ज हो गए हैं शहबाज गिल साहब पर, इमरान रियाज के ऊपर, और शायद डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब के ऊपर भी FIA ने मुकदमा दर्ज किया है। और इस दफ़ा जो इल्ज़ामात है वो बड़ी मज़हक़ा ख़ेज़ नज़र आ रहे हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने हस्ब आदत आज फिर अपनी जेब से ब्रश निकाला और बूट पॉलिशिंग शुरू कर दी। अब उन्होंने क्या कहा आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर बात करेंगे मरियम नवाज साहिबा की, जो एक मुहिम चल रही है, जो यूनिवर्सिटीज़ में जाकर वो स्कॉलरशिप्स देती हैं, और फिर साथ में वहाँ पर जो एक स्टार प्लस का ड्रामे चल रहे हैं, तो वो सारे आपके साथ शेयर करेंगे। और इसका मवाजना भी करेंगे जरताज गुल साहिबा के इस्तकबाल के साथ, जो कि आज उनका भी हुआ एक इसी तरह स्पोर्ट्स गाला की कोई तकरीब थी वहाँ पर। तो इससे थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली क्या PTI और PMLN की स्ट्रैटेजी डिफरेंट है, या PMLN की स्ट्रैटेजी ज़्यादा इफेक्टिव नज़र आ रही है। तो ये सब कुछ आज के इस व्लॉग में शामिल होगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी, जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, अभी खान साहब की गुफ्तगू तो उस तरह से सामने नहीं आ सकी जो उन्होंने की है, क्योंकि जेल ट्रायल अभी चल रहा है। लेकिन अदरवाइज ये खबरें ज़रूर आ रही हैं कि GHQ हमला गेट केस जो है उसके अंदर आज मज़ीद पेशरफ्त हुई है। और ये भी खबर आ रही है फवाद चौधरी साहब के बकौल बिल्कुल भी कोई प्रोसीजर फॉलो नहीं किया जा रहा है, और किसी भी तरह ना वकीलों की बात सुनी जा रही है, ना जो एक तरीका कार होता है कार्रवाई का उसको फॉलो किया जा रहा है, और एक अजीब सा वहाँ पे हंगामा मचा हुआ होता है, और उसके थ्रू ये जो है वो ट्रायल चल रहा है। तो उन्होंने तो ये तक कहा कि इससे तो बेहतर है कि इंतज़ामी हुक्म देकर ही सबको कैद कर दें, बजाय इसके कि आप इस तरह की ट्रायल करें, इस तरह की कार्रवाई करें। तो बहरहाल इसकी अभी मज़ीद तफसीलात सामने आएंगी। ये खबर भी आ जाइए कि शेख रशीद साहब से भी आज इमरान खान साहब की अच्छी मुलाकात हुई है, उनसे बड़े खुशी से मिले इमरान खान साहब, और फिर अलग से उनके साथ कुछ सरगोशियों में बातें भी हुई, और बड़ा प्लेजेंटली वो फील करते हैं। वैसे ये है कि शेख साहब के साथ जब भी इमरान खान साहब मिले हैं तो वो प्लेजेंट फील करते हैं, उन्हें अच्छा लगता है उनके साथ गुफ्तगू करना, और उनके लिए वो कोई हार्श फीलिंग्स बज़ाहिर नहीं रखते हैं। तो बहरहाल शेख रशीद साहब से भी आज उनकी मुलाकात हुई है। तो ये सब चीज़ें जो हैं अब जाहिर है फर्दर जब डिटेल सामने आएगी, केस ख़त्म होगा आज का ट्रायल, तो फिर उसके बाद आपके साथ मज़ीद भी डिस्कस करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ मैं आज ख़ास तौर पर डिस्कस करना चाहती हूँ इमरान खान साहब के उन सच्चे सिपाहियों को जो कि खामोशी से 20 माह से ज़्यादा हो चुका है कि जेल काट रहे हैं, लेकिन उनकी वफा, उनकी मोहब्बत का इस्तारा बन चुकी है। मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की, मैं बात कर रही हूँ इजाज़ चौधरी साहब की, मैं बात कर रही हूँ महमूदुर रशीद की, मैं बात कर रही हूँ उमर सरफराज चीमा की, मैं बात कर रही हूँ शाह महमूद कुरैशी की भी। ये वो तमाम लोग जो कि इस वक्त पंजाब की मुख्तलिफ जेलों में कैद हैं, ज़्यादातर इनमें से कोट लखपत जेल में ही हैं, और ये तमाम लोग कितनी खामोशी से इमरान खान के साथ वफा निभाते चले जा रहे हैं, निभाते चले जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा मीडिया पर भी ये उस तरह डिस्कस नहीं होते, लेकिन इनकी केस की क्या प्रोसीडिंग्स हैं, बिला वजह कभी चालान नहीं आ रहे, कभी आगे मामलात बढ़ ही नहीं पा रहे, ना कोई सबूत है, ना शवाहिद हैं, ना केस चल रहा है, लेकिन इनको कैद रखा हुआ है और बिला वजह रखा हुआ है। ख़ास तौर पर अगर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की बात की जाए तो खातून हैं, उम्र रसीदा हैं, इस एज में कहीं भाग सकती नहीं हैं। आप उनको बिल्कुल ट्रायल में शामिल रखिए, लेकिन उन्हें ज़मानत तो दे दीजिए। उनको ज़मानत भी नहीं मिल रही। यहाँ पर थोड़ी बहुत कुछ ग्रेस का, लिहाज का मुजाहरा करना चाहिए था मरियम नवाज़ को, जो वैसे बड़ी आजकल एक्टिंग करती फिर रही हैं कि जैसे वो बड़ी माँ हैं पंजाब की, और बड़ी कोई नरम दिल खातून है, और जैसे बहुत कोई उनके अंदर एहसास का जज्बा है। तो ज़रा सा उनको इस बात का ख्याल होना चाहिए कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो एक सियासी कैदी हैं, वो किस एज की हैं, कैंसर सर्वाइवर हैं वो, और ज़्यादा से ज़्यादा बाहर निकल कर क्या कर सकती हैं वो, आपके लिए कौन सा ख़तरा बन सकती हैं, कौन सा वो दहशत गर्द हैं, आपको भी पता है।
तो ये एक शर्मनाक मामला है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को जिस तरीके से इस हुकूमत ने जेल में मुसलसल रखा हुआ है, मरीम नवाज के लिए ये एक ऐसा कलंक का टीका है जो कभी इनका पीछा नहीं छोड़ेगा, कभी इनके दामन से ये दाग नहीं धुलेगा कि इनके होते हुए इस तरह से एक खातून को जो है वो जेल में रखा गया। अपना रोना बहुत रोती हैं मोहतरमा कि जी मुझे 50 डिग्री सेंटीग्रेड में तंदूर में रखा गया और ये वो। हालांकि ये कोई हकाइक से करीब बात ही नहीं है, इनकी जेल काफ़ी बेहतर थी, लेकिन जेल फिर जेल होती है। मान लेते हैं आप जेल में रही, तो उसके बदले अब आपने कितनी खवातीन को जेल में रखा और कितनी देर रखा, और फिर वहाँ पर अभी तक भी उनकी ज़मानतें नहीं हो रही, जबकि मोहतरमा को ना सिर्फ ये कि अपने वालिद की तीमारदारी के लिए ज़मानत मिली, फिर उसके बाद ये दोबारा कभी जेल ही नहीं गई क्योंकि इन्होंने पीछे से डीलें कर ली थी जर्नैलों के साथ। तो बहरहाल यास्मीन राशिद साहिबा हो या महमूदुर रशीद साहब हो, एजाज चौधरी साहब हो, आज इन लोगों की भी पेशी थी। ये लोग पेश हुए और इन्होंने जो चादर ओढ़ रखी थी उसके ऊपर इमरान खान की तस्वीर बनी हुई थी, मुस्कुराते हुए बड़े ही कंटेंटमेंट के साथ, मुतमईन जिस तरह से होते हैं ना, आप इत्मीनान होता है आपके चेहरे पे, एक हशाश बशाश आप नजर आ रहे होते हैं, क्योंकि आपको पता होता है कि आप एक इस्तकामत के साथ अपनी जेल काट रहे हैं। कोई रोध हो के जेलें नहीं काट रहे, कोई बैक डोर पीछे लोगों के घुटने नहीं पकड़ रहे, डीले नहीं कर रहे। तो फिर इसी तरह का आपके चेहरे के ऊपर एक प्राइड होता है जो आज डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के चेहरे पर नजर आ रहा था। उन्होंने थोड़ी शर्म भी दिलाई कि बिलावल भुट्टो जरदारी और जरदारी साहब को शर्म आनी चाहिए कि उनके चेयरमैन सेनेट की ये औकात है कि उसने प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए और जो कोट लखपत जेल इंतजामिया है उन्होंने फिर भी सेनेटर एजाज चौधरी को उनके पुलिस के हवाले नहीं किया और उन्हें इजलास में शिरकत नहीं करनी थी। तो उन्होंने थोड़ी शर्म तो दिलाई है, लेकिन ये सारी हुकूमत ज़रा शर्म प्रूफ है तो इनको ज़रा नहीं आती। बहरहाल ये जो तीनों लोग हैं, इनको अगर पीटीआई की भी क़यादत के साथ आप कंपेयर करें तो मैं समझती हूँ कि ये वो लोग हैं जिनको आके ज़ोर ज़ोर से रोज़ बताने की ज़रूरत नहीं है कि हम पीटीआई हैं, हम इमरान खान के साथी हैं। या आपको कभी शिकवा शिकायत करते भी नज़र नहीं आते कि जी ये फला आज की जो लीडरशिप है इसने तो कोई कुर्बानी नहीं दी, ये आज की जो लीडरशिप है ये नालायक है, या आज की जो लीडरशिप है ये वो है, ये इस तरह है। कभी आप इनके मुंह से नहीं सुनेंगे कि ये मौजूदा लोगों को कोई बुरा भला कह रहे हों, कोई उनके ऊपर तनकीद कर रहे हों। हालांकि आप देख सकते हैं कि मौजूदा लीडरशिप ना इनकी कोई ख़ास बाज पुरस करती है जाके, ना मतलब बीमार पुरसी करती है, ना उनकी कोई जाके खैर खबर ज़्यादा लेती है। कभी इमरान खान साहब की तरफ से हुक्म हो तो फिर कोई आ जाता है, सलमान अकरम राजा साहब अक्सर विजिट कर लेते हैं, तो ये है। लेकिन अदरवाइज अगर आप ये कहें कि जो बहुत कोई फॉलो किया जा रहा है या इनकी पेशियों पर बहुत कोई रहनुमा साथ होते हैं, तो ऐसा तो हमें नज़र नहीं आता। लेकिन फिर भी ये लोग अलग ही किस्म के लोग हैं जो कि कभी कोई शिकवा शिकायत ही नहीं करते, जो बिल्कुल आपको अपनी ना लीडरशिप से कोई शिकायत करते नज़र आते हैं कि जनाब ये कौन लोग आके बैठ गए, असल तो हम हैं, क्योंकि सबको पता है कि असल में वही हैं और ये उन्हें इसलिए साबित करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये जो इमरान खान साहब का एक असासा है कि जो उनके कारकुन हैं और जो उनके ये इस तरह के लीडर हैं जो कि इस तरीके से उनके साथ जुड़े पड़े हैं, खड़े हुए हैं, डटे हुए हैं, जेलें भुगत रहे हैं, गर्मी में सर्दी में, बीमार हैं। अब जो एजाज चौधरी साहब हैं या फिर जो महमूदुर रशीद साहब हैं, बार बार इनको अस्पताल में भी जाना पड़ा है, इनकी तबीयत ख़राब हुई है। उमर सरफराज चीमा साहब के तो बाजू का बहुत सीरियस इशू रहा है, तो ये सब चीज़ें, लेकिन उन्होंने बड़ी खंदा पेशानी से हर चीज़ को बर्दाश्त किया है। और मैं हैरान होती हूँ कि आप देखिए कि ये फिर भी जब आते हैं कोई ये मुरझाए हुए या कोई दिल बर्दाश्ता या बड़ी कोई तकलीफ में नहीं नज़र आ रहे होते, बल्कि बड़े मुस्कुराते हुए विक्ट्री का निशान बनाते हुए जा रहे होते हैं और एक ही उनके मुंह पे बात होती है कि अपने लीडर के साथ खड़े हैं। तो ये है इमरान खान का असल असासा। और बहुत ऐसे बेवफा लोग भी इमरान खान साहब को जहाँ मिले हैं, तो वहाँ पर इमरान खान साहब इस लिहाज से खुशकिस्मत भी हैं कि उनको इस तरह के बावफा लोग भी मिले हैं। और उनकी फिर फैमिली जिस तरह से उनके साथ खड़ी हुई है, उनके भांजे, उनकी बहनें, उनकी बेगम, तो ये जहाँ पर आप बहुत सारे ऐसे लोगों को कह सकते हैं कि जी उन्होंने बेवफाई की खान के साथ, तो वहाँ पर उनको बहरहाल बावफा लोग भी मिले हैं, और जो फिर बावफा मिले हैं वो भी फिर आखिरी बावफा मिले हैं जिन्होंने बड़ी डट के वफा निभाई है उनके साथ। बहरहाल ये जो आज मैं एक तस्वीर भी देख रही थी यास्मीन राशिद साहिबा की, तो मैं यही सोच रही थी कि ये मुस्कुराहट और ये जो इत्मीनान है, नवाज शरीफ साहब को ये नसीब नहीं हो सकता, क्योंकि जब आप उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लें, जब आप जाली जीत के असेंबली में बैठ जाएं, किसी की जीती हुई सीट पर डाका मार के बैठ जाएं, तो फिर आपके चेहरे पे वो मुस्कुराहट, वो रौनक, वो नूर वो आ ही नहीं सकता जो आज यास्मीन राशिद के चेहरे पर है, जबकि वो जेल में हैं और आप अगरचे महलों में हैं, लेकिन इसके बावजूद आप
نہ صرف یہ کہ خوشی سے آ رہی ہیں، مسکراہٹ سے آ رہی ہیں، آپ کو کوئی اطمینان نام کی چیز آپ کے چہرے پہ دکھتی نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اصل میں آپ کیا ہیں. تو یہ آپ کو ایک بڑا صاف سا کمپیریزن جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے، اور یہ کمپیریزن لوگوں کو بھی نظر آتا ہے. میں آج ایک ویڈیو بھی دیکھ رہی تھی، زرتاج گل صاحبہ آج ایک کسی بچوں کے فنکشن میں اسی طرح گئی ہوئی تھی، ہزاروں اسٹوڈنٹس تھے وہاں پر، اور جیسے ہی زرتاج گل کی انٹری ہوئی، آپ وہاں پر لوگوں کا والہانہ پن دیکھیں. حالانکہ زرتاج گل کوئی مین لیڈر نہیں ہے پی ٹی آئی کی، ظاہر ہے عمران خان تو ایک الگ ہی لیول ہے، لیکن صرف ان کا عمران خان کا کوئی نام لیوا بھی اگر کسی جگہ پہنچ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ لوگوں کی اس کے اوپر جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں رفتگی جس طرح سے ہوتی ہے، جس طرح سے وہ ایک والہانہ پن کا پورا دکھاتے ہیں اپنا جذبہ، تو وہ آپ میچ لیس ہے، وہ کہیں آپ کو نظر نہیں آتا. بچوں نے دیکھتا ہی قیدی نمبر 804 آئی پی ٹی آئی کے نعرے لگائے، کوئی انہیں 500 گز فاصلے پر نہیں کھڑا کرنا پڑا تھا، ساتھ ہی وہ بچے تالیاں بجا رہے تھے، استقبال کر رہے تھے اور مزے سے ان کے ساتھ تصویریں بنا رہے تھے. تو کوئی اس طرح کا سین نہیں تھا جیسے مریم نواز کو اپنے اور لوگوں کے درمیان فاصلہ رکھنا پڑتا ہے کہ کوئی انڈے ٹماٹر نہ پھینک دے. اور پھر اس کے بعد جو میں دیکھ رہی تھی، زرتاج گل صاحبہ نے جب وہاں پہ بات کرنے کی کوشش کی تو جیسے ہی انہوں نے مطلب مائک پکڑا ہے اور انہوں نے کہا کہ میں سب سے پہلے تو آپ کو کہنا چاہتی ہوں، سارے بچے خود ہی پہلے بولنا شروع ہو گئے کہ سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو بچوں کو اس کے جو افکار ہیں نا وہ رٹے ہوئے ہیں، وہ ان کے دل میں بستا ہے، آپ اس کو نکال نہیں سکے. آپ نے 2-2.5 سال اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا، حد درجہ نفرت پھیلانے کی کوشش کی، لیکن انجام کیا ہوا ہے کہ اس کی نفرت کے بجائے نفرت تو لوگ آپ لوگوں سے کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور اس سے محبت میں اضافہ ہی ہوا ہے. آج اس کے جو الفاظ ہیں وہ ہر بچے کے منہ کے اوپر ہیں، اس کا جو سٹائل ہے وہ ہر بچہ اپنا رہا ہے، اس کی جو گفتگو ہے وہ ہر بچے کی گفتگو میں جھلک رہی ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کمایا ہے؟ تو آج میں ان بچوں کو دیکھ رہی تھی، اور اس کے بعد پھر میں دیکھ رہی تھی کہ بڑا مریم نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے، مریم نواز صاحبہ نے، کہ جی یوتھ کو میں اٹریکٹ کر سکوں، اور اس کے لیے بڑی سج بن کے اور وہ پھر پیسے لے کر چلی جاتی ہیں کہ جی چلو میں کوئی یونیورسٹی کالجوں میں پیسے بانٹوں گی، اسکالرشپ دوں گی تو بچے بڑے متاثر ہو جائیں گے کہ جی ہمیں پیسے مل رہے ہیں. اور پھر اتنا ہی نہیں بلکہ وہ پھر پوری ایک وہاں پر یعنی ایسا لگتا ہے کہ باقاعدہ کوئی اسٹار پلس کا ڈرامہ شروع ہو گیا ہے کہ جناب یہ جفیاں ڈل رہی ہیں، ہاتھ اور چمیاں اور یہ اور وہ، جیسے پتہ نہیں ان کو کتنا، اور میں ماں بن گئی، ماں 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 والا جو جیسے وہ ڈائلاگ نہیں ہوتے فلموں میں ڈراموں میں، تو وہ اپنے آپ کو بڑا ایموشنل ان کے ساتھ اٹیچمنٹ ظاہر کرنے کے لیے، اور سب پتہ چل رہا ہوتا ہے صاف کہ فیک ہے، اور اسی لیے اس کا کوئی اثر نہیں آ رہا ہوتا. بلکہ میں اکثر دیکھتی ہوں بچوں کے اوپر یا تو کیمرہ ہی نہیں ڈالتے، کہ ڈالتے ہیں تو بچے اکثر یہ ہنس رہے ہوتے ہیں پیچھے سے کہ یہ دیکھ لو یہ ہو کیا رہا ہے. ویسے تو انتظامات ہی ایسے ہوتے ہیں کہ ساری یونیورسٹی میں چھٹی دے دی جاتی ہے، چند 100 بچوں کو پکڑ کے، 100-150 جن کو اچھی طرح اسکروٹنائز کر لیا جاتا ہے کہ بھائی خبردار جو اگر کوئی نعرہ وارہ ایسا مارا تو بھائی تمہاری تو ڈگریاں منسوخ ہو جائیں گی، یہ وہ ڈرا دھمکا بھی لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد چوز کر کے سلیکٹ کر کے انہیں بٹھا دیتے ہیں سامنے کہ جی محترمہ کا جو وہ ایک پورا وزٹ ہے اس میں کہیں کوئی پریشانی نہ ہو جائے، اور پھر وہ آ کے جناب وہ جو پوری ان کی ہوتی ہے. اب مطلب یہ کتنا آکورڈ لگ رہا ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا نیچرلی، چلیں جی آپ نے ہاتھ رکھ دیا، وہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ نیچرل ہے. ایک ہوتا ہے جی یہ آپ زور زبردستی ہیں میں سب کو چپکا کے اپنے ساتھ، اور یہ دکھا رہے ہیں کہ جی میں بہت محبت کرنے والا ہوں، جبکہ جب آپ بولتی ہیں تو پھر آپ کے منہ سے وہی نفرت کا اظہار ہوتا ہے. اور ایک سوچے سمجھے پلان کے مطابق جا کے یوتھ میں آپ ایک مخصوص سیاسی جماعت اور مخصوص لیڈر کے خلاف جو ہے وہ نفرت کا بیانیہ پھیلانے کی کوشش کرنا شروع ہو جاتی ہیں. مجھے یاد آ رہا تھا عمران خان صاحب نے ایک دفعہ GC میں جانا تھا، تو اس بات کے اوپر جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک میڈیا میں بھی ایک بحث شروع ہو گئی، اور ان کو بھی وہاں کے جو VC تھے ان کو بھی خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا تھا کہ جی یہ جو یونیورسٹیز ہیں، اور اس وقت مریم نواز صاحبہ نے فرمایا بھی تھا کہ جی یونیورسٹیز جو ہیں، تعلیمی ادارے جو ہیں، یہ کسی کو اس طرح سے پرووائڈ نہیں کرنے دیے جا سکتے کہ جی وہ وہاں پہ آ کے سیاسی جلسہ کرے، اور اس ٹائپ کی ان کی کوئی سٹیٹمنٹ تھی. تو آج آپ آ کے پھر ایک سیاسی اپنی مخالف جماعت کے خلاف کیوں وہاں پہ آ کے بیان بازیاں کرتی ہیں، اور کیوں وہاں پہ جا کے آپ بچوں کے خلاف نفرت بھرنے کی ان کے دماغ میں کوشش کرتی ہیں؟ اگرچہ آپ اس میں ناکام ہیں، بری طرح ناکام ہیں، لیکن ان کی تو کوشش پوری طرح یہ ہے. تو آج یہ سیاسی جلسہ نہیں بنا دیتی ہیں آپ کہ چند پیسے جا کے آپ بانٹیں بچوں میں، اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ انہیں یہ بتا رہی ہوں کہ یہ جو سیاسی جماعت ہے یا یہ جو لیڈر ہے یہ
بہت آپ کے لیے نقصان دہ ہے اور میں آپ کی بڑی محبت کرنے والی ماں ہوں، تو جی میرے ساتھ آپ کے چپکو اور مجھے جو ہے وہ پسند کرو. اور پھر کہتی ہیں کہ جی میں تو جو بانٹ رہی ہوں میں نے کسی سے سیاسی وابستگی نہیں پوچھی. تو اچھا ہی کیا آپ نے سیاسی وابستگی نہیں پوچھی. جس دن آپ نے سیاسی وابستگی پوچھی دوبارہ آپ کسی یونیورسٹی میں جا بھی نہیں سکیں گی. یہ بھی بات آپ کو جو ہے نا وہ کلیئرٹی سے بتانی چاہیے. تو بہرحال ان کا یہ پورا چل رہا ہے اور چلنے دیں. لیکن بہرحال حقیقت یہی ہے کہ جو بھی ایک مجھے اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ ٹھیک ہے ہر لیڈر اس طرح کے فوٹو شوٹس بھی کرواتے ہیں. عمران خان صاحب نے بھی کیے ہوں گے, بہت سارے اور لوگ بھی جاتے آتے ہیں تو لیڈرز اپنے کروا. لیکن ایک چیز ہوتی ہے کہ نیچرل, اور آپ ایک اس میں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ آپ چلو جی آپ نے سر پہ ہاتھ رکھ دیا نکل گیا آگے. لیکن جس انداز کی عجیب و غریب حرکتیں کریں اس کو دیکھ کے تو پہلے ہنسی آتی ہے, اب تو باقاعدہ اریٹیشن شروع ہو جاتی ہے. بہرحال یہ ان کی چل رہی ہیں اپنی جو پبلسٹی سٹنٹ ہیں ان کو چلنے دیتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ آج قومی اسمبلی میں پھر سے عمران خان صاحب کی تصویروں کے ساتھ پی ٹی آئی کے جو ارکان پارلیمنٹ ہیں وہ آئے اور انہوں نے پوسٹرز اٹھا رکھے تھے عمران خان کی رہائی کے لیے, پلیک کارڈز اٹھا رکھے تھے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے جو سینٹ اجلاس ہے کل اس میں بھی آج بھی, تو وہ مسلسل. اب ایک جو چیز بڑی انٹرسٹنگ دیکھنے میں آ رہی تھی وہ یہ کہ میڈیا چینلز پر عمران خان صاحب کی جو وہ تصویر تھی وہ بلر اس طرح سے نہیں کی جا رہی تھی جو کہ نارملی عمران خان صاحب کی تصویر بلر کر دی جاتی ہے. اچھا, اس پہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید کوئی پالیسی تبدیل ہو گئی ہے اور عمران خان صاحب کی تصویر اب نظر آنا شروع ہو جائے گی. میرے خیال میں ایسا پالیسی تبدیل نہیں ہوئی ہے. اصل میں لائیو میں اس کو مسلسل بلر کرنا شاید وہ اس طرح سے پاسبل نہیں ہوتا. جب کوئی ریکارڈڈ چیز چلتی ہے تو اس فوٹیج میں تو وہ اس کو بلر کر دیتے ہیں, لیکن چونکہ لائیو تقاریر آ رہی ہوتی ہیں تو کہیں نہ کہیں سے چھوٹی موٹی پیچھے جو انہوں نے تصاویر رکھی ہوتی ہیں تو وہ پھر شاید اس طرح آ جاتی ہے. تو یہ ایک تھوڑا بہت میں بھی چینج ہو بھی, لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ شاید یہ اس طرح سے معاملہ ہے کہ چونکہ انہوں نے رکھی ہوتی ہیں. جب عمران خان صاحب کی تصویروں کے ساتھ ہی ان لوگوں نے حلف بھی اٹھائے تھے قومی اسمبلی میں, تو اس وقت بھی یہ جو تصاویر ہیں یہ آن ایئر آ رہی تھیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ کیمرہ مین اینگل ایسے بنانے کی کوشش کرتا تھا کہ جہاں سے وہ تصویر کٹ جائے, لیکن وہ پی ٹی آئی والے بھی بڑے ہوشیار تھے. انہوں نے بھی پھر چن چن کے اس کی جگہ تبدیل کر دیتے تھے تصویر کی, اور بعض کا تو بالکل یہاں پہ شولڈر پہ لگا لیتے تھے کوئی سٹیکر اس طرح کا تاکہ وہ نظر آتے رہیں خان صاحب بھی. تو یہ بہرحال آنکھ مچولی جو ہے وہ چلتی رہی. تو آج بھی بہرحال 26 نومبر کے واقعات کے اوپر بھرپور احتجاج کیا گیا اور خان صاحب کی رہائی کے لیے نعرے بازی بھی کی گئی. بار بار اس کے اوپر جو ہے انہوں نے ڈیمانڈ کیا. ایک جو اس میں آج کی خبر میں اور آپ کے ساتھ شیئر کر دوں وہ یہ کہ شہباز گل صاحب اور عمران ریاض خان کے اوپر ڈاکٹر معید پیرزادہ کے خلاف مزید مقدمات جو ہیں وہ درج کر لیے گئے ہیں. اور یہ جو مقدمات ہیں یہ ایف آئی اے نے درج کیے ہیں, اور وجہ اس کی بنی ہے وہ مشہور زمانہ تصویر مریم نواز صاحبہ کی جو انہوں نے دبئی کے جو سربراہ ہیں ان کے ساتھ ملتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے ان کا ہاتھ تھام رکھا تھا. تو وہ تصویر جو ان کے اپنے سوشل میڈیا کے جو بھی ان کے پرسنل فوٹوگرافر ہیں انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے جاری کی تھی, اور پھر وہ بعد میں بہت جگہ شیئر بھی ہوئی. اس کے اوپر لوگوں نے بڑی ٹرولنگ بھی کی. تو کہیں ٹک ٹاک اکاؤنٹس ہیں اور ان کے اوپر جو ہے یہ تصویر کوئی شیئر ہوئی ہے, تو اس کے بعد اس کے اوپر جو ہے انہوں نے مقدمات درج کیے ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف, عمران ریاض کے خلاف. اور یہ کہا گیا کہ جی اس سے انہوں نے دوست ممالک کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے اس کی تصویر کی بنیاد کے اوپر اور وغیرہ وغیرہ. اب پہلی بات تو یہ کہ کیا یہ تصویر انہوں نے کوئی چھپ چھپا کے اچانک خود کھینچی ہے جو آپ کو لگا کہ اوہو جی ہم تو نہیں چاہتے تھے یہ سامنے آئے لیکن انہوں نے لے آئے. بھائی وہ آپ نے خود جاری کی ہوئی ہے. کیا انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی اس میں ایڈیٹنگ کر کے اس کو مزید کچھ ورس کر کے پھر اس طرح سے پھیلایا؟ تو کچھ ایسے اکاؤنٹ ضرور تھے جنہوں نے فیک ویڈیوز اس کے اوپر بنائی تھی اے آئی جنریٹڈ, اور پھر ان کے خلاف بھی کارروائی ہوئی ہے. ان میں سے 5-4 لوگ تو شاید پکڑے بھی گئے ہیں. تو کچھ اس طرح کی بھی ہوئی ہے چیزیں. لیکن جو یہ اکاؤنٹ بتا رہے ہیں ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا, تو یہ کہنا ہے کہ یہ اکاؤنٹ ہی فیک ہے جس کے اوپر انہوں نے مقدمہ بنایا ہے میرے خلاف. وہ میرا اکاؤنٹ ہی نہیں ہے, وہ کسی اور نے اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے, کوئی فین اکاؤنٹ ہے جس نے ایون میری بھی اس میں سے کچھ کلپس لگائے ہوئے ہیں, صدیق جان کے بھی کلپ لگائے ہوئے ہیں, شہباز گل کے بھی لگائے ہوئے ہیں. تو وہ اس طریقے سے کوئی ہے. ڈاکٹر معید پیرزادہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ وہ تو ٹک ٹاک سرے سے استعمال ہی نہیں کرتے, ان کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے. تو دیٹ مینس کہ ان کا بھی اگر اکاؤنٹ سے کچھ ایسا جاری ہوا ہے تو وہ بھی کوئی فیک اکاؤنٹ ہوگا. اور عمران ریاض تو ویسے ہی ان کے فیوریٹ ہیں, دنیا میں کہیں بھی کچھ بھی ہو تو اس کا مقدمہ وہ عمران خان یا عمران ریاض کے اوپر درج کرنا پسند کرتے ہیں. خاص طور پہ اگر کوئی سائبر کرائم سے ریلیٹڈ ہو تو وہ تو پھر فوری طور پہ عمران ریاض پہلے نمبر پر ان کی چوائس ہوتے ہیں کہ ان کے خلاف کر لیا جائے. ان کی تکلیف بہت زیادہ ہے کیونکہ ان کا امپیکٹ ہے, وہ بتاتے ہیں, وہ ان کے بیانیے ادھیڑ کے رکھ دیتے ہیں, اور ان کی ایک بہت بڑی ویورشپ ہے چونکہ, تو اس کی وجہ سے ان کو یہ تکلیف رہتی ہے کہ بھائی
हम अरबों रुपए दे के और टाउट्स बिठा के फेक अकाउंट्स बना के मीडिया चैनल्स खरीद के जो बयानियां नहीं बना पाते, वो एक अकेला इमरान रियाज एक अपने यूट्यूब चैनल से बना लेता है और बाकी इनके जो बयानी हैं वो उड़ा के रख देता है, तो इस बात की तकलीफ तो एक जेन्युइन सी बनती है। तो इसलिए इमरान रियाज ने तो ना कोई फेक वीडियो इस मौके पे बनाई है, मैंने देखा है उनका जो अकाउंट है उस पर जिस पे वो ये ट्विटर अकाउंट है उस पर भी इस तरह से ना वो, हाँ वो शेयर की हो किसी ने एज इट इज़ तस्वीर शेयर की है तो वो तो भाई आपने खुद जारी की हुई है। अब किसी ने उसके नीचे कमेंट किस तरह के किए हैं वो लोगों का अपना इशू है कि जो कोई उसके ऊपर कैसे कमेंट करता है, लेकिन उसमें आप तस्वीर शेयर करने वाले को किस तरीके से मुर्द इल्ज़ाम ठहरा सकते हैं। तो ये सारी बहरहाल कार्रवाइयाँ और ये सारी चीज़ें बेसिकली आपको यही इंडिकेट करती हैं कि मुल्क में फस्तायत का एक दौर है जहाँ पर लोगों को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जाता है, जहाँ पर इख्तलाफी जो आवाज़ें हैं उनको दबाने के लिए, उनको हरासा करने के लिए इस किस्म के मुकदमात बनाए जाते हैं और जो आपकी पूरी स्टेट मशीनरी है उसको आप इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ इदारों को, FIA है, पुलिस है, उनको आप लोगों के खिलाफ बाकायदा इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि आप पावर में हैं और क्योंकि आपको लगता है कि आपकी पावर शायद इसी तरह बच सकती है कि अगर आप डंडा उठाकर लोगों को डराते रहें, उनको गिरफ्तार करें, उन पर मुकदमात बनाएं, तो इससे ज़्यादा जो है अब ये मज़ीद एक्सपोज हो नहीं सकते जितने ये हो चुके हैं। तो बहरहाल ये आज तक की खबरें। अभी मज़ीद जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू है वो सारी जो है अगले व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।